काम करोगे तो आगे आओगे, काम नहीं करोगे तो कुछ भी नहीं कमाओगे। काम से ही बंदा आगे आता है, काम से ही बंदे के जहन में बिज़नेस के आइडियाज़ आते हैं। यंगस्टर क्या करते हैं कि मतलब ये कि किसी का कोर्स ले लिया ऑनलाइन, वो तो इज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ, वो सब अल्लाह ताला के हाथ में है। देखिए बात वही आ जाती है कि काम के बिजनेस। मैं अब भी काम के बारे में ही बात करूँगा। काम करोगे तो आगे आओगे, काम नहीं करोगे तो कुछ भी नहीं कमाओगे। मतलब ये कि काम से ही बंदा आगे आता है, काम से ही बंदे के जहन में बिज़नेस के आइडियाज़ आते हैं, काम से ही बंदे को पब्लिक डीलिंग का पता चलता है, मर्चेंट का पता चलता है, सेलर का पता चलता है, बायर का पता चलता है, प्रोडक्ट्स के बारे में आपको पता चल जाता है। पब्लिक डीलिंग जो सबसे बड़ी चीज़ है, पब्लिक डीलिंग। आजकल के यंगस्टर क्या करते हैं कि मतलब ये कि किसी का कोर्स ले लिया ऑनलाइन, आगे पीछे। मैं किसी का नाम नहीं लेता, किसी का नाम लूँगा तो ऐसे ही लोग कहेंगे कि भाई किसी का नाम लेके अपने आप को पॉपुलर कर रहे हैं या अपने आप को सेलिब्रिटी बना रहे हैं। नहीं, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। वो तो इज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ, वो सब अल्लाह ताला के हाथ में है। मैं यही कहूँगा कि ये आगे पीछे कोर्सेज़ के ऊपर अपना पैसा भी मत ख़राब करो, अपना टाइम भी मत वेस्ट करो। ये आप लोगों का गोल्डन टाइम है जो 19-20 साल से लेके 30 to 35 साल होते 30 to 35 तक होता है। ये आप लोगों का गोल्डन टाइम है, तो ये गोल्डन टाइम को ख़राब मत करो और ये आप इस चीज़ में इन्वेस्ट करो इस टाइम को कि 35 साल के बाद मैं कहता हूँ कि आपको कुछ करने की ज़रूरत ही ना पड़े। खैर कुछ करने की ज़रूरत तो मतलब है कि फिर भी काम जब तक हम जिंदा है तब तक तो हमें कुछ करना ही करना पड़ेगा। ठीक है, आजकल एलन मास्क देखो, आजकल भी वो कुछ आइडियाज़ दे रहा है, मतलब है कि आजकल भी वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है। मैं ये एक सिंपल सी बात बताता हूँ कि अगर आप फ़र्ज़ करो किसी का कोर्स लेते हो, ठीक है, तो अगर वो इतना बड़ा बिजनेसमैन है तो वो कोर्स क्यों बेच रहा है? दूसरी बात ये कि हमारे इधर इंग्लैंड में आजकल बहुत से लोग, मतलब नॉर्मल ऑर्डिनरी लोग, कंसल्टेंट बने हुए हैं। वो पाकिस्तान में लोगों को धोखा दे रहे हैं और लोगों को ये कह रहे हैं कि भाई इंग्लैंड आओ, इंग्लैंड आओ। अच्छा, इंग्लैंड आओ, इंग्लैंड आना कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं है ना, अल्लाह माफ़ी दे ना, ये कोई जन्नत है इंग्लैंड आना। मतलब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तानी मतलब पढ़े लिखे लोग हैं, अगर वो ख़ुद गूगल के ऊपर जाए तो स्टूडेंट वीज़े के ऊपर भी आ सकते हैं, विजिटर भी आ सकते हैं, एज ए टूरिस्ट भी आ सकते हैं, किसी के तरह के डॉक्यूमेंट्स पे भी अब मतलब इधर एंट्री हो सकती है। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। एक तो ये लोगों को पैसा देना छोड़ दे आप, मतलब है कि लोग आपको वैसे ही वर्गलाते हैं कि इधर आओ, इधर आओ। अच्छा इधर आओ, इधर मैं करूँगा क्या भाई? चलो मुझे ये बताओ, इधर करूँगा क्या? इधर आने से पहले उनसे गारंटी मांगो कि भाई कोई काम की गारंटी है, क्योंकि उस बेचारे के पास खुद ही जॉब नहीं है, वो खुद मर रहा है, वो खुद तड़प रहा है 2, 4, 5, 10 पाउंड के लिए। तो आपसे वो 100, 150, 200 जितने भी मतलब पैसे बनते हैं वो आपसे ले लेता है, वो अपनी उसकी जो कोई फीस होगी। ये गलत है। मैं अभी इधर किसी का नाम लूँगा, ये भी एक किस्म का धोखा है, ये अमानत में ख़यानत है। अगर आप किसी को अच्छा मशवरा नहीं दे सकते तो बुरा मशवरा भी मत दो। ये भी हदीस है, पैगम्बर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अमानत में ख़यानत मत करो। मतलब है कि आपको जो चीज़ पता है आप वो ही आगे फॉरवर्ड करो, लोगों को बताओ। अगर आपको कोई चीज़ के बारे में, किसी चीज़ के बारे में इल्म ही नहीं है, आप गलत मशवरा लोगों को क्यों देते हो? ये गलत बात है। ये कोर्सेज़ के बारे में मैं बिल्कुल नहीं कहता किसी को मशवरा नहीं देता कि किसी से कोर्सेज़ ले ना। मैं ये मशवरा देता हूँ कि लोगों की वीडियोस देख के एंड लोगों की बातों में आके आप पाकिस्तान, इंडिया, अफ़गानिस्तान, सऊदी अरबिया, दुबई, जहाँ पे भी है आप, और उधर से अगर लोग आपको बुला रहे और आपको कह रहे कि इतने लाख रुपए दे दो, मैं आपको इधर ले आऊँगा। हाँ ठीक है, ले तो आओगे, लेकिन लाने के बाद मैं इधर क्या करूँगा? मैंने अभी इतने स्टूडेंट्स देखे, इतने विजिटर देखे, इतने टूरिस्ट देखे, जो हमारे पाकिस्तानी लोग इतने मतलब है कि अच्छे खासे वीज़ों पे आए हुए हैं, उनको काम भी अलाउड है एंड काम ही नहीं है भाई। अगर काम ही नहीं है तो बंदा वो करेगा क्या? मुझे ये बता। तो उसको बोलो कि ठीक है आ तो जाऊंगा, मैं तुम्हें ये पैसे भी दे दूंगा, लेकिन चलो मुझे काम की गारंटी दे दो। इधर लोग मर रहे हैं, इधर जो पहले जो लोग थे अल्लाह माफ़ी दे, वो क्या कम है कि अभी आप और लेके आ रहे हो लोग? मुझे किसी के ऊपर मुझे कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन इधर आने से पहले आप इधर की अच्छी खासी डॉक्यूमेंट्री करो, इधर के बारे में आप अच्छा खासा पढ़ो, जानो,
ریسرچ کرو کہ بھئی ادھر کام کے حالات کیسے ہیں. ضروری تو نہیں ہے نا کہ بس صرف میں انگلینڈ آ گیا یہ بہت بڑی بات ہے. نہ یہ بہت غلط بات ہے. ابھی میرے پاس ایک ہمارے دوست کی ایک سٹوری ہے مجھے ابھی کچھ دن پہلے ہی تقریباً 2-3 مہینے پہلے ہی. ہاں پاکستان میں اس نے کسی میں شہر کا نام نہیں لوں گا. پاکستان میں اس نے کسی کو پیسے دیے. آگے سے اس بندے نے یہ کہا کہ میں امیزون کے اوپر کام کرتا ہوں. تو اس نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے نو پرابلم میں تمہیں کچھ پیسے دیتا ہوں اور اس کو انویسٹ کر لو. تو اس نے وہ پیسے پاکستان میں اس بندے کو دے دیے تقریباً 2-3 ہزار پاؤنڈ اینڈ انہوں نے امیزون میں انویسٹ کر دیے. اب اس کے کہنے کے مطابق انہوں نے کچھ پروڈکٹ لیے, وہ پروڈکٹ سیل ہوتے گئے. اس کے کہنے کے مطابق تقریباً 3-4 مہینے تک یہ لوگ بالکل ایکول جا رہے تھے. مطلب سامان لو سامان واپس آتے جائے, سامان لو واپس آتے جائے, بالکل ایکول پروفٹ, یہ وہ سارا کچھ بالکل ایکول. اس نے مجھے کہا یار کوئی پروفٹ آ نہیں رہا. تو مطلب اچھا خاصا اس نے ٹائم 2-3 مہینے پہلے اس نے میرے ساتھ بات کی تھی. تو بعد میں پتہ چلا کہ بالکل سب کچھ ختم نل ہو گیا. ابھی میں امیزون کے خلاف نہیں ہوں, نہ میں آن لائن بزنس کے خلاف ہوں, وہ بھی کر لو لیکن ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ خود سیکھو. اس نے خود نہیں سیکھا, کسی اور کو پیسے دیے. آگے سے پتہ نہیں اس نے کیا ڈرامہ کیا. مطلب کسی کے ہاتھ کے اوپر بھی آپ بھروسہ نہیں کر سکتے, کسی کے اوپر آپ بھروسہ نہیں کر سکتے, اور کسی سے آپ اپنا بزنس نہیں کرا سکتے بھئی کہ آپ میرے لیے بزنس کرو. بزنس جو بندہ کرتا ہے وہ خود کرتا ہے, خود اپنا برین یوز کرتا ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ بھئی جب تک آپ کام میں جان نہیں لگاؤ گے, اپنے آپ سے خون پسینہ نہیں نکالو گے, تب تک تو بنعوذ باللہ یہ بات بہت بڑی ہو جائے گی. مطلب یہ کہ میں حرام تو نہیں کہتا, لیکن میں اپنے اوپر اس بات کو ایک جائز نہیں سمجھتا, اس رزق کو, کہ میں کہتا ہوں کہ جب تک میں اپنے کام میں اپنی جان نہ لگاؤں اور اپنا خون پسینہ نہ بہاؤں تو میں اپنے لیے وہ رزق وہ مطلب یہ کہ مناسب نہیں سمجھتا. میرے والد صاحب یہی کہا کرتے تھے کہ دیکھو بیٹا, جب تک تم اپنے بزنس میں اپنے کام کاج میں اچھے خاصے محنت نہیں کرو گے, اچھی خاصی مشقت نہیں کرو گے, تو تب تک تمہیں مطلب ہے کہ ان پیسوں کا مزہ بھی نہیں آئے گا. بندے کو اپنے کمائی کا مزہ ہی تب آتا ہے جب اچھا خاصا محنت کرے اور اچھا خاصا کوشش جدوجہد کے بعد ہی اس کو کچھ ملے. تو اگر ایک دم سے آپ کو سب کچھ مل جائے, جیسے کہ اس لڑکے کو دیکھو, مطلب ہے کہ اس نے اتنے پیسے سپینڈ کیے تھے, اس نے کہا تھا کہ بھئی امیزون والا مجھے اتنے پیسے پروفٹ دے گا. تو اگر فرض کرو وہ بندہ اس کو 1000 پاؤنڈ مہینے کا یا 1000 پاؤنڈ ہفتے کا یا 1000 پاؤنڈ چلو سمجھو 5 مہینے کا پروفٹ دیتا, تو یہ تو کچھ کر تو نہیں رہا, یہ ایک قسم کا سلیپنگ پارٹنر بن گیا. تو میں کہتا ہوں کہ سلیپنگ پارٹنر بن گیا تو یہ زیادہ سے زیادہ کتنی دیر چلے گا, زیادہ سے زیادہ 1 مہینہ 2 مہینے 3 مہینے 5 مہینہ 2-3 سال 5 سال میکسیمم 5 سال چلے گا نہیں, یہ گارنٹی ہے. اتنا کبھی بھی نہیں چلتا. کسی دوسرے کے اوپر بھروسہ کر کے بزنس کرنا کبھی بھی نہیں چلتا. لیکن میں ویسے ایک ٹائم دے رہا ہوں کہ 5 سال تک چل جائے گا, نو پرابلم. 5 سال کو ضرب دے دو, اگر فرض کرو یہ 1000 پاؤنڈ اس کو مہینے کا آئے یا 5 مہینوں کا آئے تو یہ کچھ ہزار پاؤنڈ ہو گئے. تو اس سے اچھا نہیں ہے کہ یہ خود سیکھے خود کرے بزنس. تو دوسروں سے کبھی بزنس نہ کرائے, دوسروں کے کورسز کے اوپر کبھی مت جاؤ, اینڈ دوسروں کے اوپر کبھی اس طرح ٹرسٹ مت کرو کہ بھئی اگر کوئی آپ کو یہ کہے کہ بھئی یو کے آؤ اور یو کے میں کام ہے, یو کے میں یہ ہے, نہیں. خود جب تک آپ خود ریسرچ نہیں کرو گے تب تک آپ کو کچھ نہیں حاصل ہونے والا. دیکھو سب سے بڑی بات میرے والد صاحب مجھے کہا کرتے ہیں کہ انگلینڈ, امریکہ, کینیڈا یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے کہ انسان اگر کہے کہ بھئی میں فلانا کنٹری میں رہ رہا ہوں, ٹھیک ہے. انسان اگر اپنے ملک میں انڈیا, پاکستان, افغانستان, سعودی, دبئی, آگے پیچھے جتنے بھی کنٹریز ہیں, ٹھیک ہے, اگر ان کنٹریز میں کہیں بھی ہو, اگر انسان کا سیٹ اپ ٹھیک ہو نا, بیس ٹھیک ہو, تو یہ کہیں سے بھی پورے ورلڈ کے اوپر بزنس کر سکتا ہے, پورے ورلڈ کے اوپر ایک قسم کی بادشاہی کر سکتا ہے, ٹھیک ہے.